जंग नहीं अमन, पाकिस्तान का अमन के लिए बड़ा कदम। वजीर आज़म इमरान खान ने भारतीय पायलट अभिनंदन को आज यानी जुमे के रोज रिहा करने का ऐलान कर दिया। पाकिस्तान चाहता है कि खित्ते में अमन और इस्तेहकाम हो, लेकिन कशीदगी के खात्मे के लिए हमारी कोशिशों को कमजोरी ना समझा जाए। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से खिताब में वजीर आज़म इमरान खान का दो टोक मौक़िफ़। कहा कि पाकिस्तानी कौम का हीरो टीपू सुल्तान है, जिसने गुलामी की बजाय आखिरी वक्त तक लड़ने को तरजीह दी। वजीर आज़म ने कहा कि उन्हें पता है कि पाक फौज की क्या तैयारी है। भारतीय वजीर आज़म को पैगाम देना चाहता हूं कि मामले को इंतहा पर ना पहुंचाया जाए, भारत मामले को उससे आगे ना लेकर जाए। अबूधाबी के वली अहद शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान ने पाकिस्तान और भारत के वज़राए आज़म से फ़ोन पर बात की है। और आपको ये भी बताते चलें कि अक़वाम मुत्तहिदा ने भारतीय पायलट को रिहा करने के वज़ीर आज़म इमरान खान के ऐलान का खैर मकदम किया है। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा का कहना है कि इमरान खान का ये फैसला कशीदा सूरत हाल में बेहतरी की जानिब अहम कोशिश है। तर्जुमान एंटोनियो गुटेरेस का कहना है कि सेक्रेटरी जनरल दोनों ममालिक की क़यादत से राब्ते में है। दोनों ममालिक से कशीदगी में कमी के लिए इक़दाम करने और मुज़ाकरात से तनाज़ात हल करने पर जोर दिया है। अबूधाबी के वली अहद शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान ने पाकिस्तान और भारत के वज़राए आज़म से फ़ोन पर बात की है। अमाराती वली अहद ने वज़ीर आज़म इमरान खान और भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से खित्ते में हालिया वाक़यात पर बातचीत की है। वली अहद ने इन परेशान कुन वाक़यात से निपटने की अहमियत और दोनों मुल्कों के दरमियान कशीदगी कम करने के लिए इक़दाम पर जोर दिया है और कहा है कि इसके लिए दोनों फरीकों के दरमियान बातचीत की ज़रूरत है। अबूधाबी के वली अहद ने मुत्तहिदा अरब अमारात की जानिब से दोनों पड़ोसी मुल्कों के दरमियान मुस्बत ताल्लुकात की हिमायत की ख्वाहिश का इजहार किया है। उन्होंने पाक भारत ताल्लुकात के दरमियान अमन के लिए मुत्तहिदा अरब अमारात की दिलचस्पी का इजहार किया और दोनों मुल्कों की क़यादत पर इस एतमाद का इजहार किया कि वो पिछले चंद दिनों के वाक़यात से निपटने के लिए पुरअमन मुज़ाकरात को अव्वलियत देंगे। तुर्क सदर तैयब उर्दवान और वज़ीर आज़म इमरान खान के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता हुआ है। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म इमरान खान और तुर्क सदर के दरमियान पाक भारत कशीदगी पर तबादला ख्याल हुआ। वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान की अमन कोशिशों पर तैयब उर्दवान को एतमाद मिल लिया। तुर्क सदर ने वज़ीर आज़म इमरान खान की अमन और मुज़ाकरात की कोशिशों की तारीफ की। और अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि पाकिस्तान और भारत से अच्छी खबरें आ रही हैं। उनका अहम ऐलान है, कहते हैं कि बदकिस्मती से पाकिस्तान और भारत के दरमियान बड़े अरसे से कशीदगी रही है। अमेरिका पाकिस्तान और भारत में कशीदगी के खात्मे की बड़े अरसे से कोशिशें कर रहा है। अब हमें पाकिस्तान और भारत से कुछ अच्छी खबरें आने लगी हैं। उम्मीद है कई अरसों से जारी पाक भारत कशीदगी जल्द खत्म होने जा रही है। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का कहना है कि भारत की तरफ से पाकिस्तान के खैर सगाली के इक़दाम का कोई जवाब नहीं आया है। पाकिस्तान ने अपने इक़दाम से भारत के समझदार तबके को अमन का पैगाम दिया है। शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि वो समझते हैं कि भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी घबरा रहे हैं और समझ रहे हैं कि इन हालात में अगर उन्होंने पाकिस्तान से रब्ता किया तो उनकी पोजीशन मज़ीद मुतासिर होगी। वो प्रोग्राम आज शाहज़ेब खानज़ादा के साथ में गुफ्तगू कर रहे थे। हर तरफ तारीफ हो रही है, भारत के अंदर भी पाकिस्तानी वज़ीर आज़म, पाकिस्तानी हुकूमत के जेस्चर की तारीफ हो रही है। आज साथ ही वज़ीर आज़म ने इस ख्वाहिश का इजहार किया और आपने भी कहा कि राब्ता किया गया है। नरेंद्र मोदी के जवाब का गालिबन इंतजार था। क्या नरेंद्र मोदी की तरफ से कोई जवाब आया है? पाकिस्तानी वज़ीर आज़म उनसे बात करना चाह रहे हैं, उन्होंने कोई राब्ता किया हो या फिर रिस्पॉन्स कोई दिया हो? मेरी इत्तला के मुताबिक अभी तक जवाब नहीं आया। देखिए, हमने एक जेस्चर किया, हमने उस जेस्चर के जरिए एक दफा फिर हिंदुस्तान की आवाम और हिंदुस्तान का जो समझदार और दानिश्वर तबका है, जो अमन का दाई है, जो अमन का ख्वाह है, उसको पैगाम दिया कि पाकिस्तान डी एस्केलेशन चाहता है, पाकिस्तान अमन चाहता है और पाकिस्तान कहता है आओ मिल बैठकर गुफ्तगू शुनीद से मसाइल हल करें। और ये जो वॉर फ्रेंजी है, जो जिंगोइज्म है और सियासी मकासद के लिए अगर कोई इस वाक़े को इस्तेमाल कर रहा है तो वो एक उनकी हुकूमत हो सकती है, पाकिस्तान की आवाम की ये ख्वाहिश नहीं है। मैं समझता हूँ वो घबरा रहे हैं
वो घबरा रहे हैं, अपने से घबरा रहे हैं, वो खौफ में मुब्तला हैं। वो समझते हैं कि इस वक्त वो अगर पाकिस्तान से राब्ता करते हैं तो उनकी पोजीशन खासी मुतासिर हुई है, मजीद कहीं उनको डर है कि इससे मजीद उनकी पोजीशन जो है मुतासिर ना हो। यहाँ आपको बताएं कि भारतीय हुकूमत ने पुलवामा वाक़े से मुतालिक बाज़ दस्तावेज़ात पाकिस्तानी हुकाम के हवाले कर दी हैं। भारतीय तर्जुमान ने कहा है कि डोजियर में पुलवामा वाक़े के ज़िम्मेदारों से मुतालिक तफसीलात शामिल हैं। भारतीय तर्जुमान के मुताबिक पाकिस्तान से मुबैना दहशतगर्दों के खिलाफ फौरी काबिल तस्दीक कार्रवाई का मुतालबा किया गया है। ज़राए का बताना है कि भारत ने मज़कूरा डोजियर वज़ीर आज़म इमरान खान की तकरीर के बाद हवाले किया है। पाकिस्तान का नई दिल्ली में हाई कमीशन को सिक्योरिटी फराहम करने का मुतालबा। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है कि भारत की जानिब से पुलवामा हमले से मुतल्लिक डोजियर दफ्तर खारजा को मौसूल हो गया है। दफ्तर खारजा में डोजियर का मुशाहिदा किया जाएगा। एक्शन के काबिल सबूत हुए तो पाकिस्तान कार्रवाई करेगा। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने मीडिया ब्रीफिंग में बताया कि पाकिस्तान मुज़ाकरात के लिए तैयार है। दहशतगर्दी के अलावा मौज़ूआत पर भी बात होनी चाहिए। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का कहना है कि सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात ने भारत के साथ अमन के लिए पाकिस्तान के इक़दामात को सराहा है, जबकि रूस ने मामले के हल के लिए अपना किरदार अदा करने की पेशकश की है, जिसके लिए पाकिस्तान तो तैयार है, लेकिन भारत का इस मामले में कोई जवाब नहीं आ रहा। वो प्रोग्राम आज शाहज़ेब खानज़ादा के साथ में गुफ्तगू कर रहे थे। देखिए, उन्होंने क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन जायद ने आज वज़ीर आज़म से बात भी की है। उन्होंने पहले तो बहुत सराहा, प्राइम मिनिस्टर की स्टेटमेंट को सराहा और पाकिस्तान के इस जेस्चर को कि जो उनका पायलट कैदी था उसको रिहा करने का हमने आज खुद फैसला किया, उसको सराहा। उन्होंने कहा ये बहुत स्टेट्समैन लाइक आपका ये रवैया है और दुनिया ने इसको अप्रिशिएट किया है। उसके साथ साथ जो सऊदी अरब की हुकूमत है और जो क्राउन प्रिंस है उनका भी पैगाम आया और उनके जो वज़ीर ख़ारजा है वो भी अपना किरदार करने में वो लगे हुए हैं कि मामलात को बेहतर किया जाए, क्योंकि उनके वहाँ भी मरासिम हैं, इन्वेस्टमेंट्स हैं, उनका एक असर और रसूख है और हमारे तो खैर पुरानी और दरीना दोस्त हैं। इसी तरह आज जो बड़ी डेवलपमेंट है वो सदर ट्रंप की है। सदर ट्रंप का ये ख्वाहिश करना कि हम अमेरिका डी एस्केलेशन किरदार अदा करे। सेक्रेटरी पॉम्पियो से मेरी बात भी हुई थी, तो आज अमेरिका का खुल कर आना और कहना कि डी एस्केलेशन और स्ट्रेंट में की वो ख्वाहिश रखता है और अमेरिका आज भारत के साथ उनके बड़े बड़े गहरे ताल्लुकात हैं। तो ये भी एक डेवलपमेंट है। हत्ता कि आज मेरी इत्तला के मुताबिक रूस ने भी ऑफर की है कि अगर भारत और पाकिस्तान तैयार हो तो हम अपनी जगह फराहम करने के लिए तैयार हैं। वो आए और हम होस्ट करें कि मिल बैठकर वो अपने मामला तय करें। भारत का पता नहीं जवाब आता है कब आता है। मैं आपके जरिए रूस के वजीर खारजा और उनकी हुकूमत को कहूँगा शुक्रिया। हम इस जेस्चर को एक मुस्बत जेस्चर समझते हैं, आसिम समझते हैं और पाकिस्तान कम से कम इस ऑफर को मतलब कबूल करने के लिए तैयार है। हमें कोई घबराहट नहीं है। जब कहेंगे जहां कहेंगे पाकिस्तान आने को तैयार है। भारत ने 3 मार्च से पाकिस्तान जाने वाली समझौता एक्सप्रेस को ताहुक्म सानी बंद कर दिया। भारतीय रेलवे हुक्काम की जानिब से बयान में कहा गया है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान चलने वाली रेल सर्विस समझौता एक्सप्रेस को 3 मार्च से बंद किया जा रहा है। समझौता एक्सप्रेस की बंदिश अगले अहकामात आने तक होगी। मकबूजा कश्मीर में काबिज भारत ने वादी में जमात इस्लामी तंजीम पर पाबंदी आयद कर दी है। भारतीय हुकाम के मुताबिक अलहदगी पसंद ग्रुप जमात इस्लामी पर इंसदादे दहशतगर्दी कानून के तहत पाबंदी लगाई गई है। भारत की तरफ से जमात इस्लामी पर रियासत मुखालिफ सरगर्मियों में मुलव्वस होने के इल्जामात लगाए गए हैं। भारतीय फोर्सेज ने रवां हफ्ते मकबूजा वादी में हुर्रियत रहनुमाओं, कारकुनों और जमात इस्लामी के खिलाफ क्रैकडाउन में जमात इस्लामी के मुतअद्दिद रहनुमाओं को भी गिरफ्तार किया गया है।
چیئرمین کل جماعتی حریت کانفرنس میر وائز عمر فاروق نے کہا ہے کہ پاکستان نے بھارتی پائلٹ کو رہا کرنے کا مدبرانہ فیصلہ کیا ہے، اس کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان نے شروع دن سے ہی مذاکرات کی بات کی ہے۔ بھارت کو سمجھنا ہوگا معاملات مذاکرات سے ہی حل ہوں گے۔ کشمیری عوام دونوں ممالک کے درمیان پل کا کردار ادا کرنا چاہتے ہیں۔ یہ بات انہوں نے جیو نیوز کے پروگرام آج شاہزیب خاندادہ کے ساتھ میں گفتگو کرتے ہوئے کہی۔ جہاں تک پاکستان کے اس عمل کا تعلق ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب نے جو یہ فیصلہ لیا ہے یہ بہت ایک بڑا فیصلہ ہے، مدبرانہ فیصلہ ہے، اور انہوں نے یہ بات واضح کر دی ہے کہ وہ ایک امن پسند لیڈر ہیں اور چاہتے ہیں کہ مسائل کا جو سلوشن ہے وہ گفت و شنید سے نکلے۔ جہاں تک کشمیریوں کا تعلق ہے، جموں کشمیر کے عوام اس جیسچر کو ویلکم کرتے ہیں اور توقع رکھتے ہیں کہ بھارتی حکومت بھی اس اقدام سے ایک سبق حاصل کرے گی کہ طاقت سے، تشدد سے، ظلم سے مسائل حل نہیں ہوتے۔ عمران خان صاحب کی جب سے حکومت آئی ہے انہوں نے تو بار بار ڈائیلاگ کی بات کی ہے، انگیجمنٹ کی بات کی ہے مودی سرکار سے، لیکن وہاں سے کوئی پازیٹیو ریسپانس نہیں آیا۔ تو اس لیے بھارتی قیادت کو اب یہ سوچنا ہے، نریندر مودی کو الیکشن پالیٹکس سے اوپر اٹھ کر جو ہے وہ پورے برصغیر کے مفاد میں اس بات کو سمجھنا ہے کہ جنگ سے، جدل سے، ایسکلیشن سے، وار مانگرنگ سے جو ہے وہ کوئی مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ خدا نخواستہ جنگ اگر ہوتی ہے تو اس کے باوجود بھی بعد میں میز پر ہی آ کے مسائل کا حل نکالنا ہے۔ دونوں نیوکلیائی طاقتیں ہیں۔ کشمیر کے لوگ ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ بھئی ہم جنگ سے نہیں، ہم تو پرامن طور سے چاہتے ہیں کہ یہ مسئلہ حل ہو، بلکہ کشمیر کے عوام ایک پل کا کام کرنا چاہتے ہیں دونوں ملکوں کے درمیان۔ لیکن جب تک بھارت اپنی ضد اور ہٹ درمی کی پالیسی ترک نہیں کرے گا اور اس حقیقت کو نہیں سمجھے گا کہ کشمیر کے عوام جو ہیں وہ بنیادی حق مانگ رہے ہیں، ہمیں کوئی سبسڈی نہیں چاہیے، ہمیں کوئی اکنامک پیکج نہیں چاہیے، ہمیں کوئی مراعات نہیں چاہیے، یہاں کے عوام کا صرف ایک ہی مطالبہ ہے کہ کشمیر کے مسئلے کو ایک تاریخی پس منظر میں دیکھنا ہے۔ وقت آ گیا ہے کہ ہندوستان کے عوام کو سچ بتایا جائے، ہندوستان کے عوام کو حقیقت بتائی جائے کہ کشمیر کے لوگ کیا چاہتے ہیں، کشمیر کے لوگ کس کے متمنی ہیں۔ اس لیے جو گمراہ کیا جا رہا ہے انڈین پبلک اوپینین کو، اور میں یہاں پہ یہ بات بھی کہتا چلوں کہ انڈین میڈیا کا، خاص کر الیکٹرانک میڈیا کا ایک بہت بڑا طبقہ جو اس وقت مس لیڈ کر رہا ہے ہندوستان کے عوام کو کشمیر کے حالات کے حوالے سے، پاکستان کی صورتحال کے حوالے سے، تو وہ بھی بہت بڑا ذمہ دار ہے اس ساری سچویشن میں۔ مگر میں سمجھتا ہوں کہ آج کے اس پیس جسچر نے جو ہے وہ ایک بڑا کلیئر میسج تک بھی پہنچا دیا ہوگا۔ یورپی یونین میں پاکستان کی سفیر نغمانہ عالمگیر ہاشمی نے کہا ہے کہ وزیر اعظم کا خیر سگالی بیان اس بات کا مظہر ہے کہ پاکستان امن چاہتا ہے۔ انہوں نے بات برسلز میں جیو نیوز کے نمائندے عظیم ڈار سے بات چیت کرتے ہوئے کہی۔ نہ صرف ایک دفعہ بلکہ 2 دفعہ اور آج تیسری دفعہ پارلیمنٹ میں پھر بہت کلیئر پیغام دیا ہے انڈیا کو وزیر اعظم صاحب نے کہ ہمیں امن کی بات کرنی چاہیے اور ہمیں مذاکرات کی میز پہ بیٹھ کے مسائل کا حل ڈھونڈنا چاہیے۔ آزاد کشمیر میں کوئی دہشت گرد کیمپ نہیں، عالمی مبصرین جب چاہیں وہاں کا دورہ کر سکتے ہیں۔ اس بات کا اظہار وزیر اعظم راجہ فاروق حیدر نے لندن میں خطاب کرتے ہوئے کہا۔ جیو نیوز کے نمائندے سعید نیازی کی رپورٹ دیکھیے۔ کشیدگی کے خاتمے کے لیے بھارت نے پاکستان کی امن کے قیام کے لیے کاوشوں کا ساتھ نہ دیا تو خطہ تباہی کا شکار ہو سکتا ہے۔ اس بات کا اظہار مقررین نے پارلیمنٹ کی عمارت میں منعقد جموں کشمیر تحریک حق خود ارادیت انٹرنیشنل کے زیر اہتمام منعقد میٹنگ میں کیا۔ اس موقع پر مہمان خصوصی وزیر اعظم آزاد کشمیر راجہ فاروق حیدر نے جیو نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ آزاد کشمیر میں کوئی دہشت گرد کیمپ نہیں۔ فیکٹ فائنڈنگ مشن they can search آزاد کشمیر inch by inch, they can see with their own eyes that ادھر کوئی ٹیررسٹ کیمپ ہے آزاد کشمیر میں نہیں۔ اراکین پارلیمنٹ عمران حسین، ناز شاہ اور فیصل رشید نے وزیر اعظم عمران خان کی بھارت کو مذاکرات کی پیشکش کا خیر مقدم کیا۔ Message from the Prime Minister of Pakistan has been very positive. He has made it very clear that they would support any independent investigation. پاکستان کے پرائم منسٹر نے صاف صاف کہا ہے کہ ہمیں ڈپلومسی چاہیے، تو وہ ہم جنگ نہیں چاہتے۔ یہ صرف پاکستان اور انڈیا کے لیے نہیں، یہ امپورٹنٹ ہے پورے خطے کے لیے۔ اراکین پارلیمنٹ افضل خان، ڈیبی ابراہیم، شبانہ محمود، یاسمین قریشی کے علاوہ راجہ نجابت حسین نے کہا کہ پاک بھارت کشیدگی کا فوری خاتمہ ضروری ہے۔ تو اگر یہ ٹیررزم کی بات ہے
تو آپ اس کو انٹرنیشنلی انویسٹیگیٹ کریں. We called on the government to make sure that they're playing their part and stepping up to do whatever they can. All got to put maximum pressure, including from the British government, to get a de-escalation in this crisis. سیکیورٹی کونسل کے جو ملک ہیں وہ دونوں ملک کو اکٹھے بٹھائیں اور اس معاملے کو حل کریں. اپنی کمیونٹی سے ایک بار پھر یہ کہوں گا کہ اپنے ایم پی سے رابطہ کریں, اپنے ایم ای پی سے رابطہ کریں. میٹنگ میں کمیونٹی رہنماؤں نے بھی شرکت کی. کیمرہ مین نصیر احمد کے ساتھ سعید نیازی, جیو نیوز, لندن. مقبوضہ کشمیر میں بھارتی جارحیت کے خلاف لوٹن میں احتجاجی اجتماع کا اہتمام کیا گیا, جس میں وزیر اعظم آزاد کشمیر نے شرکت کی. جیو نیوز کے نمائندے اسرار راجہ کی رپورٹ دیکھیے. بھارت کی مقبوضہ کشمیر میں جارحیت اور لائن آف کنٹرول کے خلاف ورزیوں کے خلاف لوٹن میں ایک بڑے اجتماع کا اہتمام کیا گیا, جس میں وزیر اعظم آزاد کشمیر راجہ فاروق حیدر خان نے خصوصی طور پر شرکت کی. پولیٹیکل ایفیلیشن سے ہٹ کر سب لوگ ایک بھرپور انداز میں انڈین ایمبیسی ہائی کمیشن کے سامنے مظاہرہ کریں. Indian Army needs to be accountable for their actions, what they're doing to the Kashmiri people. دلانہ کارروائی کی ہے, اس سلسلے میں آج ایک بہت بڑا اجتماع, ایک احتجاجی اجتماع کا انعقاد ہم نے لوٹن میں کیا ہے, جس میں وزیر اعظم آزاد ریاست جموں کشمیر راجہ فاروق حیدر خان صاحب نے خصوصی طور پر شرکت کی ہے. ہندوستان کو یہ باور کرانا چاہتے ہیں کہ 70 سال میں ہم ایک قدم بھی نہ پیچھے ہٹے ہیں, نہ اپنی اس آزادی کی تاریخ سے پیچھے ہٹیں گے. بھارت کی جارحیت کے خلاف کشمیری دنیا بھر میں سراپا احتجاج ہیں. اقوام عالم کو خطے میں امن کے لیے اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. اسرار احمد راجہ, جیو نیوز, لوٹن. وزیر اعظم آزاد کشمیر نے کہا ہے کہ وہ وطن واپس جانا چاہتے ہیں, مگر فلائٹ آپریشن معطل ہونے کے سبب انہیں مشکلات کا سامنا ہے. انہوں نے بات ایئرپورٹ پر میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہی. تو میں یہاں 2-3 دن سے آ رہا ہوں, جب سے یہ پابندی لگی ہے. آج بھی کافی دیر ہم نے ٹرائی کی ہے کہ کوئی دبئی کی فلائٹ مل جائے, قطر کی مل جائے, کسی جگہ کی مل جائے, لیکن یہ ہے عمان کی مل جائے, لیکن کوئی فلائٹ جا نہیں رہی آگے. چونکہ ہمارا کنیکٹنگ فلائٹ ہے تو پھر ہم نے اسلام آباد جانا ہے یا پاکستان کے کسی شہر میں. برٹش پاکستانی کمیونٹی نے پاکستان کے موقف کو سراہتے ہوئے امید ظاہر کی ہے کہ اب بھارت بھی ہوش کے ناخن لے گا. ہمارے پرائم منسٹر کا اتنا پازیٹیو, اتنا خوشائند ان کے مذاکرات کے لیے بلانا, ان کو ایک پلیٹ فارم پہ بات کرنے کے لیے اکٹھا کرنا بہت زیادہ خوشائند ہے. بھارتی پائلٹ کو ریلیز کریں گے. پاکستان امن چاہتا ہے. بھارت پر جنگ کا جو جنون سوار ہے وہ کشمیر کے مسئلے کا حل نہیں ہے. انشاءاللہ پاکستان کی جو فوج ہے وہ بھرپور طریقے سے اس کا جواب دے گی. پہلے بھی قوم دشمن کے خلاف متحد رہی ہے, آگے بھی قوم دشمن کے خلاف انشاءاللہ تعالی متحد رہے گی. جنگ تو کسی چیز کا حل نہیں ہے نا. بھارتی پائلٹ کو رہا کرنے کا جرأت مندانہ فیصلہ کیا ہے. اب بھارتی سرکار کو بھی چاہیے کہ وہ جنگی جنون سے باہر نکل کر پورے علاقے کی ترقی کے لیے پاکستان کے ساتھ مل کر کام کرے. ہمیشہ امن کا پیغام ہندوستان تک جاتا رہا ہے, اس کا انڈیا نے نیگیٹو جواب دیا ہے. پاکستانی فوج کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. ہم سب پاکستانی عوام جو بھی ہے اوورسیز میں ہے یا پاکستان میں ہے, سب پاک فوج پاکستانی فوج کے ساتھ کھڑے ہیں. انشاءاللہ تعالی ہماری ضرورت پڑی تو ہم ادھر بھی جائیں گے. ہمارا دل جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ دھڑکتا ہے اور ہم پاکستان کی فوج کے ساتھ ہیں. برطانیہ کے مذہبی امور کے وزیر نے پاک بھارت کشیدگی میں کمی کا خیر مقدم کیا ہے. وہ مینچسٹر میں جیو نیوز کے نمائندے غلام مصطفیٰ مغل سے بات کر رہے تھے. From the news I've been hearing from Pakistan and India, and I say well done to the people who are making that happen, and the position now 24 hours on from heightened tension yesterday seems very encouraging. Hi, I'm Mohammad Junaid. Thanks for watching Geo News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Geo News.